दिल दुखता है तो दिल से आह निकलती है, और आह निकलती है तो ये आह कई बादशाहों को बर्बाद करके उनको फकीर बना देती है, उनको भिखारी बना देती है। ऐसे ही जब दिल से दुआ निकलती है तो कई भिखारी बादशाह बन जाते हैं। आज मैं अब चंद गुनाहों का जिक्र करूंगा और बात इख्तिताम को पहुंचेगी, लेकिन तमाम भाइयों से और बहनों से मेरी गुजारिश है कि दिल के कानों से सुनिए। आज जो है हम लोग सोचते हैं कि हमारे मसाइल हल हो जाएं, हमारी बिगड़ी बन जाए, तो कभी हम इमाम साहब के पास जाते हैं, कभी पीर साहब के पास जाते हैं, कभी आलिम साहब के पास जाते हैं, कभी आमिल साहब के पास जाते हैं, कभी किसी बुजुर्ग के आस्थाने पे जाते हैं ताकि हमारे मसाइल हल हो जाएं। लेकिन ऐ खड़कवानी वालों, मैं आपसे ये अर्ज करना चाहता हूं, अगर आप बहुत पावरफुल दुआ चाहते हैं तो आप किसी और के पास जाएं या ना जाएं, ये आपकी मर्जी है। आप अपने माँ बाप के पास जाएं, इसलिए कि आपके माँ बाप की दुआ आपके हक में अल्लाह कभी रद्द नहीं करता। माँ बाप की दुआ को नबी की दुआ का दर्जा दिया गया है। इनकी दुआ भी तीर की तरह जाती है और इनकी बद्दुआ भी तीर की तरह जाती है। मैं आज बहुत दुखी दिल के साथ कहता हूं, जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, जिन हालात को हम देख रहे हैं, ऐसा लगता है जैसे क़यामत सर पे खड़ी है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने जो क़यामत की निशानियों में से निशानी बताई थी, उनमें से एक निशानी ये थी कि औलाद अपने माँ बाप को गुलाम बना करके रखेंगे, औलाद अपने माँ बाप को गुलाम बनाकर रखेंगे। देखो वो वक्त आ गया, आज जवान औलाद के आगे माँ बाप कोई फैसला नहीं ले पाते हैं, बल्कि माँ बाप डरते हैं कि मेरा बेटा क्या कहेगा। घर में माँ बाप को डरा डरा कर रखने वालों, मेरे आका ने फरमाया माँ बाप को गुलाम बना के रखा जाएगा, लेकिन ऐसी औलाद कभी तरक्की नहीं पा सकती। और फरमाया क़यामत की निशानी में से एक निशानी है, लोग अपने दोस्तों पर खुशी खुशी खर्चा करेंगे, लेकिन अपने माँ बाप पे खर्चा करने की बात आएगी तो उनके दिल सुकड़ जाएंगे, उनके दिल छोटे हो जाएंगे। बोलो ये है कि नहीं है? अगर चार दोस्त किसी जो है वो कॉफी पीने के लिए कहीं पर बैठे तो हर आदमी जेब में हाथ डालता है, यार कॉफी का पैसा मैं दूंगा, कॉफी का पैसा मैं दूंगा। और अगर चार बेटे हैं और बाप बीमार पड़ा है तो कहता है कि हॉस्पिटल का पैसा तू पे कर, हॉस्पिटल का पैसा तू पे कर। दोस्तों की महफिल में पार्टियों का पैसा पे करने के लिए झगड़ा करते हो, और घर में माँ बाप बीमार पड़ जाए तो उनकी दवा का पैसा देने में घर में झगड़ा करते हो कि तू देगा क्या, तेरा बाप नहीं, क्या तू देगा, तेरा बाप नहीं। सुन लो, अल्लाह अकबर, बेहतरीन औलाद वो है जो अपने पैसों को अपने माँ बाप पे खर्च करते हैं। ऐ मेरी कौम के जवानों, हज करने से वो सवाब नहीं मिलता, मस्जिदें बनाने से वो सवाब नहीं मिलता, मदरसे बनाने से वो सवाब नहीं मिलता, जो माँ बाप पे खर्चा करने पर अल्लाह सवाब अता फरमाता है। सबसे ज्यादा हमारे पैसों का अगर कोई हकदार है कि उस पर खर्च किया जाए तो वो हमारे माँ बाप हैं। ये जब तक जमीन के ऊपर है, इनकी दुआएं ले लो, इनकी दुआएं चोर और डाकुओं को वली बना देती है, और इनकी बद्दुआ वलियों को विलायत के मकाम से गिरा दिया करती है। अल्लाह अकबर। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, एक बहुत बड़ा नाम है, अल्लाह अकबर। उलमा के अंदर साहिबे तफसीर कशाफ अल्लामा ज़मख़शरी, ये तफसीर कशाफ के मुसन्निफ अल्लामा ज़मख़शरी, अगरचे ये अकीदे के एतबार से बाद में मुअतज़िली हो गए थे, लेकिन बहुत बड़े मुफस्सिर कुरान है। इनकी इल्मी सलाहियतों का तस्करा अहले सुन्नत की बड़ी बड़ी कुतुब में मौजूद। बड़े बड़े औलिया के बच्चे इनकी तफसीर पढ़ते थे। ज़मख़शरी बड़े मुसन्निफ, बड़े आलिम, आखिरी उम्र में उनका पैर काटना पड़ा था और वो एक पैर से लंगड़े हो गए थे, एक पैर से वो लंगड़े हो गए थे, पैर काटना पड़ा था। जब उनसे किसी ने पूछा, आप बड़े मुत्तकी परहेजगार आलिम, आपका पैर कट गया, तो आप कहते थे मेरी मां की बद्दुआ का नतीजा है, ये मेरी मां की बद्दुआ का नतीजा है। माँ बाप की बद्दुआ लेने वालों, इतना बड़ा आलिम कह रहा है
کہ میری ماں کی بد دعا کا نتیجہ ہے. اب بد دعا کیوں ملی؟ ماں کو نہیں ستایا تھا. کل کیسے بد دعا ملی ماں کی؟ آپ کے گھر میں تو بڑا اسلامی ماحول تھا, ماں نے کیوں بد دعا دی؟ تو علامہ زمخشری کہتے ہیں کہ ایک دن میرے بچپنے میں چڑیا سے کھیل رہا تھا. چڑیا کے پیر میں نے دھاگا باندھا تھا اور چڑیا سے کھیل رہا تھا. آج الگ الگ کھیل ہے, اس زمانے میں تو ایسے کوئی کھیل نہیں تھے, تو بچے چڑیا سے کھیلتے تھے, جانوروں سے کھیلتے تھے. تو علامہ زمخشری کہتے ہیں میں چڑیا سے کھیل رہا تھا, میں نے ڈورا باندھ کر چڑیا کو اڑایا. اب چڑیا اڑتی تو میں ڈورا پکڑ لیتا, کھینچتا, چڑیا نیچے آتی, پھر چھوڑتا, پھر وہ اڑتی, پھر کھینچتا. مجھے مزہ آ رہا تھا. میری ماں قریب میں کچھ کام کر رہی تھی. ایسے میں چڑیا وہ نکلی, اڑتے ہوئے اپنے گھونسلے میں چلی گئی. جب گھونسلے میں گئی تو اس نے گھونسلے کی جو لکڑیاں ہیں اس کو پکڑ کے بیٹھ گئی. میں بچہ تھا, کھینچتا رہا. میں نے کھینچا تو اس کی ٹانگ نکل آئی. چڑیا کی ٹانگ نکل آئی. میں ٹانگ کو دیکھ کے گھبرایا تو ماں کی منہ سے نکلا, بیٹا جیسے تو نے اس کی ٹانگ توڑ دی تیری ٹانگ بھی ٹوٹ جائے گی. ماں کی زبان سے نکل گئی. حالانکہ ماں کا دل نہیں دکھا, ماں کو ستایا نہیں انہوں نے. جیسے عام طور پہ نارمل باتیں ہوتی تھی, بس وہ بات ہو گئی. ہم کہتے ہیں نا جیسے کوئی کتے کو ستائے تو جیسے تو اس کو ستا رہے تو ستایا جائے گا. کبھی ہم سمجھانے کے لیے بھی کچھ کہتے ہیں. تو ماں نے کہا تو نے اس پرندے کی ٹانگ توڑی, تیری ٹانگ بھی ٹوٹ جائے گی. زمخشری کہتے تھے یہ میری ماں کے منہ سے نکلے ہوئے جملوں کا اثر ہے کہ بڑھاپے میں میری ٹانگ ٹوٹ گئی, میرا پیر ٹوٹ گیا. میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں آج کما کر لاتے ہیں, ماں باپ سے چھپاتے ہیں, کما کر لاتے ہیں, ماں باپ سے بچا کے رکھتے ہیں. میں سوچتا ہوں وہ کیسے دن تھے. جو اولاد اپنی ماں باپ کی نہ ہو وہ کائنات میں کسی کے ساتھ وفا نہیں کر سکتی. کائنات کا بدترین بے وفا انسان وہ ہے جو اپنے ماں باپ کے ساتھ بے وفا کرے. میں کہتا ہوں وہ بوڑھے ماں باپ جنہوں نے اپنی جوانی میں کمایا ہمارے لیے, جمایا ہمارے لیے, ہم بیمار پڑے تو ڈاکٹروں کے پاس جا کر کے کہا ڈاکٹر میری پوری زندگی کی دولت اگر خرچہ کرنا پڑے تو میں خرچہ کر دوں گا, لیکن میرے بچے کو بچا لے. اور جب وہ ماں باپ بیمار پڑے تو ہم ان کو کہتے ہیں بس کرو, میں تم پہ کتنا خرچ کروں, کیا میری اولاد نہیں ہے کہ میں اپنی اولاد کا مستقبل نہ دیکھوں, سب کچھ تمہیں پہ خرچ کر دوں. ہائے اگر کل تیرے ماں باپ نے تیرے لیے ایسا سوچ لیا ہوتا تو تجھے کون بچاتا؟ سوچو تو صحیح. ماں باپ کے احسانات کو جو بھول جائے کیا وہ عزت کے ساتھ جیے گا؟ میرے آقا علیہ السلام نے تو یہاں تک فرمایا جس کے ماں باپ اس سے ناراض ہو جائے اللہ اس کے سجدے بھی اس کے منہ پہ مارتا ہے, قدرت اس کے سجدے بھی قبول نہیں کرتی. اس لیے پہلی نصیحت یہ ہے آج کی اس محفل کی کہ جو بہت سارے گناہ کر رہے ہو, چونکہ گناہوں کی وجہ سے مصیبت آتی ہے تو اس گناہ سے بھی بچنے کی کوشش